15 शाबान पूरा साल मस्जिद में नहीं गया बेईमान। शब बरात गुजरी है। शब दा माना रात, बरात दा माना आजादी। जिस रात का न क़याम फर्ज है न दिन का रोजा कोई लागू किया शरीयत ने, उस रात को खड़े भी होते हैं, दिन को रोजा भी रख लेते हैं। कितना खबीस है ये शैतान, किस तरह हमें पटड़ी से उतारता है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, शब बरात 15 शाबान की रात के बारे में उलमाए इकराम क्या राय रखते हैं, उस रात रोज़ा रखने की क्या फजीलत है और उस रात की हकीकत। आज नाज़रीन हम आपको तमाम मसालिक के उलमाए इकराम के मौक़िफ़ सुनाते हैं कि उनका इस रात के बारे में क्या मौक़िफ़ है। सबसे पहले नाज़रीन हम आपको एक वीडियो दिखलाते हैं। उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अभी इसी वक्त हाथ थोड़ा नीचे करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चैनल सब्सक्राइब कर लिया। अब चलिए नाज़रीन, आप सबसे पहले अहले हदीसों के मौलवियों के बयान समाअत कीजिए, उसके बाद हम आपको और बयान सुनवाते हैं। शब बारात की हकीकत यानी मुर्दों की ईद। प्यारे भाइयों, 15 शाबान को हलवे तकसीम करना, नहा धो कर अच्छे कपड़े पहना, चरागा करना, आतिशबाजी करना, पटाखे छोड़ना, इसी तरह रात को कब्रिस्तान जाना, वहाँ मेले ठेले चरागा करना, बर्गर और गोल गप्पे खाए जा रहे हैं, कब्रों पर फूल और चादरें चढ़ाई जा रही हैं। ऐसे लगता है जैसे मुर्दों की ईद है। वाह रे उम्मत मुस्लिमा, कब्रिस्तान तो इबरत की जगह थी, लेकिन इन्होंने जो किया खेल तमाशा बना दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कब्रिस्तान जाओ ताकि तुम्हें मौत याद आए, तुम्हें आखिरत याद आए, नहीं कि वहाँ पे मर्दों और औरतों का इख्तिलात और ये काम हो रहे हैं। शब बारात, ये शब बारात है, कोई कंसेप्ट नहीं है इस्लाम में इसका। 30 साल के अरसे में आपने किसी एक साल भी सहाबा को इकट्ठा किया हो कि आज जो है ना वो शबे बारात भी है और आज शबे मेराज भी है, तो आज आपको इतने नवाफिल पढ़ने चाहिए, आज आपको इतने रोज़े रखने चाहिए सुबह उठ के, और आपको ये अमाल करने चाहिए। उम्मत को इस बात का हुक्म नहीं दिया। बात वही है कि सोचने वाला आज भी सोचता है और लॉजिक भी ये पेश करता है। नेकी है ना, असल में नेकी वो है जिसको कुरान ने डिफ़ाइन कर दिया। नेकी वो है जो मोहम्मद करीम ने पेश कर दी है, समझा दिया है। जिसका तज़किरा कुरान और हदीस में नहीं है वो नेकी नहीं बन सकती, क्योंकि नेकी का मेयार और पैमाना ही दो चीज़ें हैं, किताब अल्लाह व सुन्नत रसूली। लोगों में तुम्हें दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक अल्लाह का कुरान है और एक उसके रसूल की सुन्नत है। जब तक इन दोनों चीज़ों को थामे रखोगे तुम कभी गुमराह नहीं होगे। एक भाई मुहतरम मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम उठता है, देखिए जी कुरान कह रहा है इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारका, हमने बरकत वाली रात में कुरान उतारा है, फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम। मेरे मुअज़्ज़ज़, मेरे मुहतशम, कुरान की आयत तो आपने सही पढ़ी है। जो मफ़हूम आप निकालने जा रहे हैं किसी सहाबी को भी समझ आया? 1,44,000 सहाबा हज्जतुल वदा के मौके पे थे और आपने सबको मुखातिब करके फरमाया अला हल क़द बल्लग़त, क्या मैंने पहुँचा दिया? सब ने कहा कि आपने अल्लाह का दीन हमें पहुँचा दिया। फिर अल्लाह के रसूल ने अपने रब को भी गवाह बनाया, अल्लाहुम्मा अशहद फ़इन्नी क़द बल्लग़त, अल्लाह गवाह रहना मैंने सारा दीन पहुँचा दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो दीन सारा पहुँचा दिया। अगर तो उस दीन के अंदर इस बात का तज़किरा है कि लोगों को ये रुख दिया जाए कि आपने ये करना है और आपने वो करना है, तो फिर तो मानना चाहिए। जो मानता नहीं वो तो मुजरिम बनेगा अल्लाह ताला के यहाँ। लेकिन जिस चीज़ को दीन ने पेश नहीं किया उसको अपनी तजुर्बाती ज़िंदगी को दलील बना करके मेरा एक्सपीरियंस ये कहता है, मेरे फ़लाँ ने ये कहा है, मेरे इल्लान ने ये कहा है और ये फ़लाँ किताब में लिखा है। अब नाज़रीन आप बरेलवियों के उलमा इकराम के बयानात समाअत कीजिए, उसके बाद हम आपको बाकी उलमा के बयान सुनवाते हैं। 15वीं शब जो मुसलमान जागते हैं शाबान की, इसकी शरई हैसियत क्या है? देखें, दूसरे दलाइल से क़त्अ नज़र मैं आसान सी बात आपको समझाता हूँ। मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल की रिवायत है कि वमा रआउल मुमिनून हसनन फहुवा इंदल्लाहि हसनुन, जिसे मुसलमान अच्छा समझें वो अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक भी अच्छा है। और मुसलमान से मुराद सब यहाँ पर शामिल हैं, यानी उसमें मुफ्तियान कराम भी हों, उलमा हों, मशाइख हों और अवाम हों, सिर्फ अवाम का नहीं यहाँ एतबार। तो इसका मतलब देखें अब ये 15वीं शब बेशुमार उलमा इसमें शामिल होते हैं, मुफ्तियान किराम हैं, इसकी बाकायदा उम्मत को इजाज़त दी गई है। इसको जायज़ तरीक़े से अल्लाह ताला की इबादत में तौबा करते हुए खौफ खुदा के साथ गुजारा जाए तो इससे वही मना करेगा जो मिजाज शरअ से नावाकिफ़ होगा।
کیونکہ ہر زمانے کا عرف بدلتا ہے، لوگوں کی طبیعتیں، ان کی کیفیات بدلتی ہیں، اور ہر دور میں علماء نے لوگوں کی طبیعتوں اور کیفیات پر بہت ساری چیزوں کی بنیاد رکھی ہے۔ مثال کے طور پہ جتنے بھی آپ مساجد لے لیں، کسی بھی مکتب فکر کی لے لیجئے، اس پہ گنبد اور مینار آپ کو ضرور نظر آئے گا۔ آپ ذرا پوچھئے گا یہ کیوں بنایا گیا تھا، اس کے پیچھے بھی عرف کار فرما تھا۔ اسی طریقے سے قرآن پاک پہ زبر زیر پیش لگانا، اسی طریقے سے مدارس کا قیام، پھر ان کے سلیبس کا انتخاب، اسی طرح ہر مسجد کو آپ دیکھ لیں، پکی مسجد ہے اس کی ڈیکوریشن کی جاتی ہے، سجایا جاتا ہے، مسجد کے اندر مطلب کارپیٹس ہیں، قالین ہیں، یہ پہلے کبھی بھی نہیں تھے، کیوں ایسا کیا گیا؟ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ عرف بہت بڑا کردار ادا کرتا ہے۔ اس لیے ہم گزارش کرتے ہیں جو لوگ اس کے منع میں شدت کرتے ہیں کہ خدا را لوگوں کو آنے دیں، لوگ تو ویسی مسجدوں میں نہیں آتے۔ ہاں یہ میں ضرور عرض کروں گا کہ اس میں خرافات میں حصہ لینا وہ بالکل غلط ہے۔ شب برات کے حوالے سے کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ جو روایت بیان کرتے ہیں یہ روایت تو ہے ہی نہیں، ضعیف ہے، کوئی موضوع کہتے ہیں، تو اس طرح کی کوئی بات ہے ہی نہیں، اس لیے لوگوں کو اس رات میں عبادت کرنے سے باقاعدہ روکتے ہیں۔ اب روکنے کی روایت کہاں ہے؟ پہلے تو میں سے یہ پوچھتا ہوں بھائی، روکنے کی روایت دکھا دو پہلے تو، صحیح ہے نا؟ اگر کرنے کی تمہیں نہیں ملی، یہ ملی ہو ضعیف یا موضوع ہے، تو روکنے کی روایت تو تمہیں دکھانی پڑے گی۔ مفتی صاحب کیا کہیں گے اس بارے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت پیارا خوبصورت جواب تو آپ نے عقلی جواب آپ نے دے دیا کہ چلے آپ کو نہیں ملی اگر کرنے کی تو نہ کرنے کی روایت ہمیں دکھا دیں، ہم نہیں کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ اصل تو دلیل انکار کی ہے، انکار کی کوئی دلیل ہے تو کوئی وہ دکھا دے، ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ یہاں تک کہ قبرستان بھی جانے سے روکتے ہیں۔ ہاں، تو اگر ہے آپ کے پاس ایسی کوئی ممانعت کی، بلکہ ہمارے پاس تو دلیل ہے، نہیتکم عن زیارت القبور فزورها، اللہ، تو یہ تو اصل میں بات یہ ہے حافظ صاحب، دنیا کا سب سے آسان کام اعتراض، جی، تنقید، سب سے آسان، کچھ نہیں کرنا بیٹھے بیٹھے۔ اب ناظرین آپ دیوبندی علماء کرام جو ہیں ان کا یہ موقف سماعت کیجیے، اس کے بعد ہم آپ کو آخر کے اندر باقی علماء کرام کے بیانات بھی سنواتے ہیں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب 15 شعبان المعظم کی رات آئے، قوموا لیلہا وصوموا یومہا، اس کے رات کو عبادت کرو اور اس کے دن کا روزہ رکھو۔ اس روزے کی فضیلت احادیث پاک میں موجود ہے، اس میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روزہ ثابت ہے، اور ہمیں اس کا روزہ رکھنا چاہیے، اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ ہاں، اس روزے کو فرض نہ سمجھیں، واجب نہ سمجھیں، ضروری نہ سمجھیں، جو بندہ نہ رکھ پائے اسے مورد الزام نہ بنائیں، لیکن شریعت سے یہ بات ثابت ہے۔ ناظرین آخر کے اندر آپ اشاعتی مولیوں کے بھی موقف اور بیان سماعت کیجئے، اس کے بعد ہم کچھ بات کرتے ہیں۔ مجھے کبھی کبھی دکھ سے کہنا پڑتا ہے کہ جب شعبان کی 15ویں رات ہوتی ہے تو 3 دن پہلے سے میسج بھی چلنا شروع ہوتے ہیں فیس بک کے اوپر، موبائلوں کے اوپر، لوگ اس کو شب قدر بھی کہتے ہیں، کوئی شب برات کہتے ہیں، بڑا اہتمام ہوتا ہے، مسجدوں میں چلے جاتے ہیں، لیکن مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ 15ویں شعبان کی رات کو نہ اللہ کا قرآن تمہیں حکم دیتا ہے کہ کوئی عبادت الگ سے مشروع ہو، نہ صاحب قرآن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی حکم اور آرڈر جاری کیا ہو کہ یہ 15ویں شعبان ہے تم ساری رات قیام کرو۔ یہ اللہ کے حضور نے فرمایا ہو کہ اس رات تقدیر کے فیصلے ہوتے ہیں۔ بات صرف اتنی تھی، سورہ دخان کی ایک آیت تھی کہ اللہ نے کہہ دیا انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، ہم نے قرآن کو مبارک رات میں اتارا۔ لوگوں نے اس مبارک رات کو اٹھا کے شب برات 15ویں شعبان کی رات بنا دیا، اور نام اس کو کیا دے دیا، ہماری بولی میں کیا کہتے ہیں، شب برات یا شب قدر بھی اس کو کہتے ہیں۔ یہ بالکل ترجمہ ہے اس لفظ کا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، کہ ہم نے قرآن کو شب قدر 15ویں شعبان نہیں، لیلۃ القدر جو رمضان کے آخری عشرے میں طاق رات ہے اس میں اتارا، اور قدر تقدیر کی رات یہ ہے۔ تو جن راتوں کو اللہ نے 1000 مہینوں سے افضل قرار دیا، وہ راتیں تو میرے دوستوں کی شاپنگ مال میں گزرتی ہیں، مارکیٹ میں گزرتی ہیں، عید کی خرید و فروخت میں گزرتی ہیں، اور جس رات کا نہ قیام فرض ہے نہ دن کا روزہ کوئی لاگو کیا شریعت نے، اس رات کو کھڑے بھی ہوتے ہیں، دن کو روزہ بھی رکھ لیتے ہیں۔ کتنا خبیث ہے یہ شیطان، کس طرح ہمیں پٹڑی سے اتارتا ہے۔ 15 شعبان پورا سال مسجد میں نہیں گیا بے ایمان،
मुल्ला ने इसको सबक दिया 15 शाबान को कज़ाए उम्री होगी, आ जा मस्जिद में। यानी शैतान इसको वो पटिया पढ़ाता है। हालांकि इस 15 शाबान जिसको कहती है शब्बे बरात, इस्लाम में इसकी कोई असल नहीं। ये सब मुल्ला के हलवे के प्रोग्राम, और फिर आज जो इसमें बिदअत शामिल हो गई। अगर बिदती मुल्ला में भी होश हो तो वो भी अपनी बिदत से रुजू कर ले। ये आतिशबाजी ये मुसलमानों की इबादत है या मजूसियों की है? आतिशबाजी इसको इबादत बना दिया गया। और फिर मसाजिद में पूरा तमाशा और नफलों की जमातें और कज़ाए उमरिया और एक बिदत पर कई शैतान इकट्ठे हो गए। सवाल यह है कि यहां पर देखना 15 शाबान को किसी सहाबी ने भी यह काम किया? आइम्मा में से किसी इमाम की फिका, चारों इमाम अहले सुन्नत के मुहद्दिसीन का गिरोह, इमाम बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, इब्न माजा, नसाई और 11 इमाम, और उनमें से किसने यह काम किया? शब्बे बारात, जो आज कराची के भी बड़े शाखुल इस्लाम कहते हैं कि कुछ ना कुछ है, कुछ ना कुछ है। कहते हैं तो सारी सनदें ज़ईफ, लेकिन अगर 15-20 झूठ मिल जाए तो कराची, मुफ्तियाने कराची कहते हैं फिर वो चीज सच बन जाती है। 15-20 झूठ मिल जाए तो क्या बन जाती है? ये जबरदस्त नतीजा है। पहले तो हम सुनते थे नतीजा अर्जल के साथ है, लेकिन आज शब बरात गुजरी है। शब दा माना रात, बरात दा माना आज़ादी। और मियाँ फलाना बंदा क्या हो गया है? बरी हो गया है। फलाना बंदा बरी हो गया। बरी का क्या मतलब होता है? आज़ाद हो गया। तो बरात का क्या माना है? आज़ाद। तो यदा माना क्या बने? आज़ादी की रात, शबे बरात, आज़ादी की रात। तुझ केड़ी शायद तू आज़ादी हासिल करना चाहते हो? बस शब फारसी दा है, बरात लफ्ज अरबी दा है। सूरत तौबा इथों शुरू होंदी, बराअतुम मिनल्लाह। बराअत दा माना आज़ादी। तो अल्लाह फरमांदा है बराअतुम मिनल्लाह व रसूलिही, मैं अल्लाह भी और मेरा रसूल भी मुशरिक तू बराअत दा ऐलान करदा है। बे साडा यानी मैं अल्लाह दा ते मेरे रसूलुल्लाह दा मुशरिक नाल कोई ताल्लुक नहीं है। शब फारसी, बराअत अरबी। ये अरबी ते फारसी रला मिला के ये लुगत शरीयत चुका कड्डी है। इन्ना अनज़लनाहु कुरआनन अरबिय्यन। कुरान केड़ी जबान है? अरबी है। ते सोने मुहम्मद पाक दी पाक जबान केड़ी है? बोलो। ते अगू जड़ी कौम आई वो भी केड़ी जबान रख दी है? अरबी। अच्छा, तो फिर अल्लाह फरमांदा है कि मैनू अरबी जबान इतनी पसंद है कि जन्नत दे अंदर जन्नतियां दी बोली भी अरबी हो सी। इत्थे तो बैठे होने ना पैखड़ा तरह बुलेंदे, वो किदे वहीदा पिया है, और फलानी शह लई आवे, मगर उत्थे जन्नत च वैसा है। ये साड़ी बेढंगी जी सराकी ते पंजाबी न हो सी साड़ी बोली। माशाअल्लाह ये है जो अल्लाह सानू वो जन्नत नसीब फरमा देवे। तो ये शब फारसी दा लफ्ज़ है। ते फारसी दा नबी पाक दी जबान नाल तो कोई ताल्लुक है नहीं। मगर असा वेखो वेखी टुर पे हैं, चल पे हैं, कदी इस बात का एहसास ही नहीं पैदा होया कि मैं जो कम कर रहा मैं पिछा हट के वेखा तो सही कि इस काम की इजाज़त मैनू मुहम्मद की शरीयत भी देंदी है या नहीं। क्यों टुर पे हैं? बस मौलवी जो कर रहे हैं, हर बंदा जो कर रहा है, ये फलाने कर रहे हैं, फलाने कर, और फलाने नू छट
انہاں فلانے فلانے تے رہو تے دن قیامت دے پھر رو کے آکسیں یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، اللہ میں فلانے فلانے انو چھوڑ کے تیرے قرآن تے پیچھے چل پاؤندا تا اج میں جہنم دا بالا نہ بڑا، جہنم دے اندر تا آیا جدا قرآن نو چھوڑیا ہے، فلانے انو جفا مارے ہے، لم اتخذ فلانا خلیلا، جے میں فلانے نو چھوڑ کے قرآن نو جفا مار لیندا تا اج میں بھی محمد دے کٹھے نال رل کے جنت دا داخلہ نصیب ہو جاوے ہاں۔ فلانیاں فلونیاں نو چھڑ دیو، آج بنیاد بڑھاؤ رب دا قرآن، کیونکہ میرے محبوب دی 63 سالہ زندگی دی ایک ایک حرکت دا گواہ بڑے ہیں تو رب دا قرآن بڑھ گیا ہے یار۔ جس پیغمبر دی ٹور اس دا نقشہ قرآن بیان کرے، جس پیغمبر دے بول، جس پیغمبر دی حرکات و سکنات، پیغمبر دا چہرہ، پیغمبر دیاں اکھاں، پیغمبر دا سینہ، پیغمبر دی جوانی، پیغمبر دی ایک۔ ناظرین، آپ نے یہ تمام مسالک جو بڑے بڑے پاکستان کے اندر مسالک ہیں ان کے بیانات سنے، ان کے موقف سنے۔ اب آپ اس کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں اور ان بیانات میں سے کون سے عالم دین نے صحیح بات کی ہے اور آپ اس بارے میں اپنا کیا موقف رکھتے ہیں، ضرور آپ کمنٹ کے اندر بتائیے گا۔ ملتے ہیں ناظرین اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔